अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज आपको अल्ताफ हुसैन के यूटर्न या उसकी चालबाजी आपको बताते हैं। कराची का एक होलनाक किरदार जिसने कराची पे करीब 32 साल राज किया और खूब खूनरेजी करी कराची की। मुआशी तौर पर भी उसने बहुत कमज़ोर करने की कोशिश करी कराची को। बड़ा नुकसान हुआ रियासत पाकिस्तान को उसके उस 32 साला करियर में। ये जो आज अल्ताफ हुसैन के जो चाहने वाले सो कॉल्ड, कोई 90 में पैदा हुआ है, कोई 95 में पैदा हुआ है, ज्यादातर 90 के पैदा होने, जो पुराने हैं ना, जो उसको जानते हैं, ऑलमोस्ट उसको समझते भी हैं, उसके किरदार से भी वाकिफ है, उसकी बर्बरियत से भी वाकिफ है। आज अल्ताफ हुसैन इमरान अहमद खान नियाजी का भी हामी है, सिर्फ इसलिए कि इमरान अहमद खान नियाजी जो है वो रियासत पाकिस्तान का दुश्मन है। सिर्फ ये वजह है। और अल्ताफ हुसैन उसको कतन पसंद नहीं करता। माजी में उसको बड़े बुरे बुरे अलकाबात से नवाजता रहा है और बदतरीन गालियों से भी नवाजता रहा है। रिकॉर्ड पर है ये बात। तो अल्ताफ हुसैन अब पठानों की भी हिमायत करते हैं, जैसा कि आज मंजूर पश्तीन के लिए तो उसने बाकायदा पश्तो जबान में एक मैसेज भी रिकॉर्ड कराया। कराची के जो पुराने वाकिफकार हैं या पुरानी कराची के रिहायशी हैं, कम अज कम मेरी उम्र के जो लोग हैं, उनको शायद वो बर्बरियत वाली तारीख कभी भूलेगी नहीं। 1986 दिसंबर, सानिया अलीगढ़, ऑफिशियली उसमें बताते हैं कोई 100 के करीब हलाकतें, 50, 70, 80 जख्मी बताते, जबकि उधर हलाकों की तादाद 400 से 500 थी, जो वहां के एनी शाहिद बताते हैं। ये इलाका औरंगी टाउन नंबर 1 बनारस से जुड़ा हुआ है और करीब 200 से 250 जवान औरतें अगवा। ये मैं नहीं कह रहा, ये अल्ताफ हुसैन साहब इल्जाम लगाते रहे माजी में। यहाँ की पश्तून बिरादरी या पख्तून बिरादरी, जो भी आप उन्हें कह लें, ये अल्ताफ हुसैन लगाते थे, मैं नहीं लगा रहा हूँ इल्जाम। और हर साल इसका, जैसे कि वो पता है ना आपको, कि सोग भी मनाते हैं दिसंबर में। गालिबन 14 दिसंबर का ये वाकया है और 14 दिसंबर 1986 को करीब 2000 ट्रेंड दहशत गर्दों ने, अच्छा याद रखिएगा उस वक्त रेंजर्स कराची में नहीं थी, तो 2000 दहशत गर्दों ने सानिया अलीगढ़ यानी अलीगढ़ पर हमला किया। उसमें खूब खूनरेजी हुई, जलाओ, बहुत प्रॉपर्टीज, उर्दू स्पीकिंग, जो उर्दू बोलने वालों की प्रॉपर्टियां नजरे आतिश कर दी गई। और ये जितनी भी हलाकतें मैं बता रहा हूँ, 400 से 500 अनऑफिशियली ये हलाकतें वहां हुई उर्दू बोलने वालों की। और 200 से 250 का क्लेम अल्ताफ हुसैन करते हैं कि औरतें अगवा हुई, जिनका आज दिन तक 2024 हो गया पता ही नहीं चला है। तो ये वो अल्ताफ हुसैन है जिन्होंने माजी में उर्दू बोलने वालों को पख्तूनों से भी लड़ाया। ये वो अल्ताफ हुसैन है जिन्होंने पंजाबियों से भी लड़ाया। ये वो अल्ताफ हुसैन है जिन्होंने सिंधियों से भी लड़ाया। इस बंदे ने अपने मुफाद के खातिर पाकिस्तान में एक लसानी बीज बोया, जिसका खुमियाजा हम आज तक भुगत रहे हैं। और अब इसे इस्तेमाल कर रहा है इमरान अहमद खान नियाजी, मंजूर पश्तीन और बलोच अलहदगी पसंद ग्रुप। लेकिन ये बीज बोया था अल्ताफ हुसैन ने, हर बलोचों से भी लड़ाया। इसने साबित करने की कोशिश की थी कि उर्दू बोलने वालों पर सबसे ज्यादा जुल्म होता है पाकिस्तान में, जबकि सबसे ज्यादा, जब तक अल्ताफ हुसैन जैसा किरदार नहीं था, सबसे ज्यादा पढ़ा लिखा तबका उर्दू बोलने वाला था, जो अच्छी नौकरियों पर था, बहुत अच्छे खानदान थे, जो ऑलमोस्ट मिट गए या पाकिस्तान से बाहर चले गए, कुछ कब्र में उतर गए। इसकी जुल्म और बर्बरी, खुद ये जाहिल निरा, ये एक बदनस्ल इंसान था। तो ये वो अल्ताफ हुसैन है जिसने सानिया अलीगढ़ का टोटल इल्जाम पख्तूनों पे लगाया था। अब क्या कहता है ये, इससे कोई पूछे, इसके अपने लोग इससे पूछें, जो 90 के बाद पैदा हुई हुई पूत है, जो आज इसकी जय जयकार कर रही है, वो इससे पूछे कि ये सानिया अलीगढ़ है क्या। 1986 में जो जुल्म बर्बरियत हुई, 400 से 500 उर्दू बोलने वाले हलाक होते हैं, उसमें मार दिए जाते हैं, बहुत बड़ा जुल्म हुआ था। सोच भी नहीं सकता, क्योंकि मैं उस वक्त में होशोहवास में था, इसलिए मुझे वो मंजर याद है। दूसरा इनका एक नारा, हमें मंजिल नहीं रहनुमा चाहिए, ये इस्लाम से बिल्कुल उलट है। अल्लाह ताला ने जो कुरान में जिनका हम जिक्र देखते हैं,
نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ جتنے انبیاء اکرام ہمارے آئے، ان سب کی قوموں نے یہ نعرہ کبھی نہیں لگایا جبکہ وہ اللہ کے رسول و نبی تھے کہ ہمیں منزل نہیں رہنا۔ اللہ تعالیٰ نے ایک منزل متعین کی تھی اور اپنے پیغمبروں کے ذریعے میسج بھیجا تھا کہ بھائی یہ آپ کی منزل ہے۔ تو ہم کیسے یہ کفر کا نعرہ لگاتے ہیں کہ ہمیں منزل نہیں، رہنما چاہیے؟ یہ جہالت ہے، میری جہالت ہے۔ اسی الطاف حسین کے حق میں بینر میں نے دیکھے، محسن انسانیت کے، استغفر اللہ، محسن انسانیت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ کوئی نہیں ہے۔ اسی الطاف حسین کے حق میں بینر دیکھے، جو قائد کا غدار ہے وہ موت کا حقدار ہے۔ پرانے MQM والے یا پرانی عمر والے آج بھی واقف ہیں ان بینرز کے ساتھ کہ یہ لگے تھے کراچی شہر میں۔ 91 میں یہ آدمی یہاں سے مفرور ہو جاتا ہے، بھاگ جاتا ہے، آج تک پاکستان لوٹ کر نہیں آیا۔ کبھی اس نے اس دوران جبکہ اس پاور میں بھی آیا، پاکستان آنے کی کوشش بھی نہیں کی۔ اس کا گورنر تقریباً آپ عشرت العباد صاحب کو جانتے ہیں، ایک بہت عرصے گورنر رہے اس وقت۔ یہ تو 2015 کے بعد جب اس نے پاکستان کے خلاف نعرہ لگایا تب اس کی مٹی پلیت ہوئی، ورنہ تو یہ اچھے خاصے مشرف دور میں تھے، بہت پاور میں تھا، پاکستان آ بھی سکتا تھا، لیکن اس نے تب بھی کوشش نہیں کی۔ اب یہ ڈرامے بازیاں کرتا ہے کہ مجھے پاس میں آؤں گا، یہ کروں گا، سب ڈکوسلے نعرے، بالکل بیکار بات ہے۔ میری الطاف حسین کے چاہنے والوں سے جو اس وقت ہیں اس سے سوال کریں ثانیہ علی گڑھ کا ذمہ دار کون ہے، تو یہ سارے آپ کے منظر کھل جائیں گے۔ لندن پولیس کو کچھ بہتر کرنا چاہیے۔ لندن غیر محفوظ ہوتا جا رہا ہے۔ لندن میں ڈاکٹر عمران فاروق کا قتل ہوتا ہے، آج تک اس کے قاتل پکڑے نہیں گئے۔ کبھی الطاف حسین والوں نے، یہ تو لندن میں، کبھی گئے کہ بھائی قاتل پکڑو، اس کی فیملی کو انصاف دو؟ کبھی گئے اس کے پاس؟ نہیں گئے کبھی بھی، اور نہ جائیں گے، کیونکہ قاتل کون ہے تو لندن پولیس بھی جانتی ہے۔ لندن پاکستانیوں کے لیے غیر محفوظ ہوتا جا رہا ہے، خاص کر محب وطن پاکستانیوں کے لیے غیر محفوظ ہوتا جا رہا ہے۔ حکومت کو بہت سخت اقدام اٹھانے کی ضرورت ہے اور لندن والوں سے دو ٹوک بات کرنے کی ضرورت ہے کہ ہمارے شہری منسٹر کو تو دیکھیں، وہاں ایک پروٹوکول ہوتا ہے، کسی بھی اسٹیٹ کا منسٹر اگر جاتا ہے، ذاتی حیثیت میں بھی جاتا ہے، وہ منسٹر ہی ہوتا ہے۔ وزیر دفاع کو قتل کی دھمکیاں دی جا رہی ہیں اور لندن پولیس اس پہ اقدامات نہیں کر رہی ہے، اور آپ کے جتنے بھی آفیشلز ہیں گورنمنٹ کے، ان کے خلاف بدتمیزی کرتے ہیں سڑکوں پر۔ مطلب آپ اندازہ لگائیں کہ کتنے ان پڑھ جاہل گنوار لوگ لندن میں آباد ہو چکے ہیں اس وقت۔ ساتھ ساتھ وہ پاکستان کی بھی بدنامی کا باعث بن رہے ہیں کہ پاکستان کا کیا امیج وہ بلڈ کر رہے ہیں ادھر۔ تو میری ارباب اختیار سے گزارش ہے کہ لندن پولیس یا لندن گورنمنٹ، برطانوی حکومت سے اس سلسلے میں دو ٹوک موقف کے ساتھ بات کی جائے، ورنہ یہ بہت خطرناک ہے آپ کے ملک کے لیے، آپ کی ملک کی بدنامی بھی ہے۔ لندن خود، برطانوی حکومت خود بدنام ہو رہی ہے، ان کو احساس شاید ابھی نہیں، آگے چل کے ہوگا کہ برطانیہ غیر محفوظ ہوتا جا رہا ہے پاکستانیوں کے لیے۔ یہ جتنے سو کالڈ پاکستان سے وہاں گئے ہوئے ہیں، یہ کام کیا کرتے ہیں؟ ہم تانے دیتے ہیں کہ جی وہ دیکھیں بھارت کا جو ہے وہ فلانا CEO بن گیا، فلانی کمپنی کا CEO بن گیا۔ وہ لندن ہم نے شایان پیدا کرا ہے، جو روڈوں پہ نعرے مار رہا ہے، وہ نہ آئس کریم بیچ رہا ہے۔ مطلب پاکستانی وہ کس لیے گئے؟ یہ کام کرنے کے لیے گئے، صہیونیت کی غلامی کرنے کے لیے گئے، پاکستان کے خلاف ہی نعرے لگانے کے لیے گئے؟ یا آئے نا ذرا پاکستان، وہاں سے بیٹھ کے بڑے وہ کرتے ہیں۔ اور یہ آزادی اظہار نہیں ہے بھائی، کسی بھی دوسرے بندے کو جا کر آپ جو گالیاں دینا شروع کر دیں، اس کے اوپر آوازیں کسنا شروع کر دیں، یہ اظہار آزادی نہیں ہے۔ اور یہ UK بھی جانتا ہے، لیکن ہماری گورنمنٹ اقدامات کیوں نہیں کر رہی یہ مجھے نہیں پتا۔ خواجہ آصف کے ساتھ جو کل ہوا، وزیر دفاع ہیں، وہ آپ ان سے سیاسی اختلاف رکھ سکتے ہیں، یہ آپ کا حق ہے، لیکن کل ان کو مارنے کی دھمکی دی گئی ہے۔ تو UK گورنمنٹ کو چاہیے اس کے اوپر جو ہے ایکشن لے، اور بہت سخت ایکشن لے، پلیز۔ تھینک یو ویری مچ۔ پاکستان زندہ باد۔